अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। लीजिए जनाब, आज की कैद इश्क की एपिसोड भी तैयार है। अभी कुछ दिनों के लिए एपिसोड शॉर्ट दूंगी, फिर इंशाल्लाह एपिसोड को लॉन्ग करूँगी। एक तो आप लोगों का कोई कमेंट नहीं होता, बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं करते। आप लोग इतने बेहिस लोग हैं, क्या ही कहूँ मैं आपको। प्लीज़ कमेंट तो ज़रूर किया करें। जो लोग पहले दूसरे चैनल पर कमेंट करते थे, वो इस चैनल पे बिल्कुल भी कमेंट नहीं कर रहे। ऐसे ना किया करें प्लीज़, एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर किया करें। थैंक यू सो मच। और इसके अलावा जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो काइंडली वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें। और अब तो मैंने वॉइस ओवर भी शुरू कर दिया, लेकिन आप लोगों का रिस्पांस देख के मुझे लगता है कि वॉइस ओवर करना एक अहमकाना बात है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है इस तरह। प्लीज़ कमेंट किया करें। चलें जी, हंसते रहें, खुश रहें, मुस्कुराते रहें, इसी दुआ के साथ बढ़ते रहें हैं जी आज की एपिसोड की जानिब। नावल कैद इश्क अज़ कलम मलिका बबर शेर, किस नंबर 68। वो भागती हुई अपने भाई के कमरे की जानिब बढ़ रही थी। ज़रवीन बेगम उसे भागते देखकर मुस्कुराते हुए वापस किचन की जानिब चल दीं ताकि बिरयानी बना सकें। भाई, ये देखें, मैंने अपनी पूरी यूनी में टॉप किया है, मैं बहुत खुश हूँ। वो अपने रिज़ल्ट कार्ड को अपने चेहरे के आगे किए ज़रियाम को दिखा रही थी। ज़रियाम शाह उसका रिज़ल्ट पहले ही चेक कर चुका था, मगर उसे नहीं बताना चाहता था कि उसे सब पता है। वाओ, इट्स ग्रेट मेरी जान, आई लव यू। मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरी जान इतना बड़ा कारनामा करेगी, वरना मैं तो पहले से ही कोई सेलिब्रेशन की तैयारी करने लग जाता। कॉन्ग्रेचुलेशन ज़ावी, कॉन्ग्रेचुलेशन। वैसे मुझे उम्मीद थी कि मेरा बच्चा इतनी मेहनत करता है, टॉप शॉप तो कर ही जाएगा। और रियली आज मैं बहुत खुश हूँ। अब बताओ, मेरी जान को क्या गिफ्ट चाहिए? ज़रियाम शाह ने उसका माथा चूमते हुए कहा, तो वो सरशारी से मुस्कुरा दी। अल्लाह ने उसे इतना खूबसूरत और नाज नखरे उठाने वाला भाई दिया था, वो खुश क्यों ना होती। भाई, आप जो भी मुझे देंगे वो मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि आप मेरे बेस्ट भाई हैं। ज़ावीरा ने अपने पंजों के बल ऊपर उठते अपने भाई के माथे पर होंठ रखे थे, जिस पे ज़रियाम शाह दिल खोल कर मुस्कुराया था। ज़ावीरा का प्यार इसी तरह का होता था। लेकिन ज़ावीरा, हमें तो आज काम है, इसलिए हम आपके लिए सेलिब्रेशन नहीं कर पाएंगे। हमें काम के सिलसिले में कहीं जाना है। सॉरी, ज़रियाम शाह ने मासूम सा मुँह बनाते हुए कहा। ज़ावीरा के चेहरे पर जो चमक थी वो गायब हो चुकी थी, मगर उसने अपने तासुरात को नॉर्मल रखते हुए ज़रियाम के गाल पर हाथ रखा। भाई, कोई बात नहीं, आप काम पे चले जाएं। मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ, और ऐसे सॉरी ना बोला करें। मैं आपकी मजबूरी को समझ सकती हूँ। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखना। ठीक है, मैं आपकी मजबूरी को समझ सकती हूँ, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखना। ठीक है, ज़ावीरा ने प्यार भरे लहजे में कहा। उसके बाद पर उसके केयर करने वाले अंदाज पर ज़रियाम शाह मुस्कुराया। ज़ावीरा शाह और ज़रियाम शाह दोनों जुड़वा बहन भाई थे, दोनों ही एक दूसरे का हद से ज़्यादा ख्याल रखते थे। ठीक है ज़ावी, अब मुझे जाना है, मैं चलता हूँ। ज़रियाम शाह, जो पहले से ही तैयार खड़ा हुआ था, ज़ावीरा के सर पर हाथ फेरते हुए बोला। ये फिरता लिखा गया है, मैं इसको बाद में रिमूव कर दूँ। हाथ फेरते हुए बोला, ठीक है, बाय। ज़ावीरा ने भी अपने चेहरे पर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट सजाए हुए
الوداع کیا، مگر اس کا دل بالکل نہیں مان رہا تھا کہ اس کا بھائی اس سے دور ہو۔ آج اس کا یہ دن اس کے لیے بہت خاص تھا، مگر ذریعہ شاہ کے نہ ہونے کا سوچ کر اسے بہت دکھ ہو رہا تھا۔ ذریعہ شاہ خاموشی سے اپنا نچلا لب دانتوں تلے دبائے باہر کی جانب بڑھ گیا۔ زاویرہ بھی اپنے روم کی جانب بڑھ گئی۔ وہ جیسے ہی اپنے روم میں انٹر ہوئی تو سائڈ ٹیبل پہ رکھے ہوئے اس کے سیل فون پر میسیج کی رنگ ٹون بجی۔ وہ بہت تیزی سے سائڈ ٹیبل تک پہنچی تاکہ دیکھ سکے کہ کس کا میسیج ہے۔ اس کے چہرے پر کسی شخص کا سوچ کر دوبارہ سے مسکراہٹ آ چکی تھی۔ سائڈ ٹیبل کے قریب پہنچ کر اس نے اپنا سیل فون اٹھاتے آن کیا۔ لاک سکرین پر ہائی کا میسیج تھا۔ زاویرہ نے جلدی سے چیٹ اوپن کرتے جی کا میسیج کیا۔ زاویرہ اپنا موبائل لیے بیڈ پر لیٹ گئی اور خود پر کمفرٹر اوڑھ لیا۔ دوسری طرف سے اسی وقت میسیج آیا، کیسی ہیں آپ؟ زاویرہ نے بھی فوراً جواب دیا، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ میری جان، بہت بہت زیادہ مبارک ہو آپ کو، آپ نے پوری یونی میں ٹاپ کیا ہے، مجھے بہت خوشی ہوئی ہے یہ جان کر۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ میں کب آپ کا رشتہ لے کر آؤں؟ اب اور آپ کے بغیر میں نہیں رہ سکتا، یہ دوریاں کاٹنی بہت مشکل ہو چکی ہیں۔ سمجھنے کی کوشش کیا کریں، اب اکیلے راتیں نہیں گزرتی۔ اس شخص نے شدت جذبات سے بھرپور لہجے میں کہا تو زاویرہ کا چہرہ خوشی سے چہکنے لگا۔ شخص کی اس طرح کی باتیں ہی تو اسے حد سے زیادہ سکون دیتی تھی۔ وہ شخص بھی زاویرہ کو سچا پیار کرتا تھا، اس کی محبت سچی تھی۔ وہ آج کل کے لڑکوں سے بہت زیادہ مختلف تھا۔ وہ زاویرہ سے پیار نہیں کرتا تھا بلکہ اس کی حفاظت کرتا تھا، اور یہی چیز زاویرہ کو سب سے زیادہ پسند تھی۔ جو باتیں وہ ذریعہ شاہ سے بھی شیئر نہیں کر سکتی تھی، وہ اس شخص سے بنا جھجکے شیئر کر دیتی تھی۔ وہ شخص زاویرہ کی زندگی کے ایک ایک پہلو سے واقف ہو چکا تھا۔ ان دونوں کا یہ رشتہ 4 سال سے چل رہا تھا۔ وہ تو شروع دن سے ہی زاویرہ کو کہتا تھا کہ نکاح کر لیتے ہیں، لیکن زاویرہ نے ہی اسے منع کیا تھا کہ ابھی وہ اسٹڈی کر رہی ہے، اس لیے تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد سے اب تک وہ زاویرہ کے لیے انتظار کر رہا تھا۔ دل گناہ کے لیے کبھی کبھی اکساتا تھا، مگر اس شخص نے آج تک زاویرہ کو کچھ نہیں کہا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ کوئی ایسا کام کرے جس سے ساری زندگی ان دونوں کو پچھتاوا ہو۔ آج میں نے اپنی جان کے لیے کچھ اسپیشل سوچا ہے، کیا آج آپ مجھ سے ملنے آ سکتی ہیں؟ احتشام نے پیار سے اس سے پوچھا تھا۔ اس کی بات سنتے زاویرہ کا چہرہ خوشی سے دمکنے لگا۔ آج اس کا بھائی نہیں تھا تو احتشام اس کے لیے سیلیبریشن کر رہا تھا۔ ریئلی احتشام، آپ نے میرے لیے کچھ اسپیشل سوچا ہے؟ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ جی میری جان، میں نے آپ کے لیے کچھ اسپیشل کیا ہے، آپ آئیں گی نا؟ احتشام نے بڑی امید کے ساتھ پوچھا تھا۔ جی احتشام، میں آؤں گی، ضرور آؤں گی۔ کب آنا ہے؟ زاویرہ نے اپنی آنکھوں کے کناروں پہ چمکتے ہوئے آنسوؤں کو اپنی انگلیوں کی پوروں سے صاف کیا۔ تو ٹھیک ہے، پھر آپ آج شام کو آ جائیں میرے گھر پہ۔ احتشام کے کہنے پہ زاویرہ کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ ٹھیک ہے، اب میں تیار ہو جاتی ہوں، تھوڑی دیر تک بات کرتی ہوں۔
زاویرہ نے یہ کہتے ہی موبائل کو واپس سائڈ ٹیبل پہ رکھ دیا، پھر تیزی سے ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی۔ جاری ہے جی جناب، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور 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 بتائیے گا، اور پلیز اب اس چینل پہ بھی مجھے آپ سب لوگ اس چینل پہ بھی مجھے سپورٹ کرنا شروع کریں تاکہ تھوڑی سی کریج ملے۔ اس طرح بہت زیادہ ڈس ہارٹ ہوتی ہوں۔ مجھے امید ہے آج کی ایپیسوڈ پہ آپ لوگ کمنٹ ضرور کریں گے۔ چلیں جی، ہنستے رہیں، خوش رہیں، بائے بائے۔